बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएंगे हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का कराची में पावर शो जारी है। पीपल्स पार्टी के बगैर बाकी जिना में मैदान सजा लिया। मरकजी कायदीन जलसागाह पहुंच गए हैं। मौलाना फजल रहमान और शहबाज शरीफ ने स्टेज पर नशिस्त संभाल ली। कारकुनों का जोशो खरोश भी उरूज पर है। जलसे से PDM के सरबराह मौलाना फजल रहमान, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ और दीगर रहनुमा खिताब करेंगे। हुकूमत के खिलाफ नई एहतजाजी तहरीक का ऐलान भी इसी जलसे में मुतवक्किह है। जलसा जारी है, इस हवाले से अपने नाज़रीन को गाहे गाहे आगाह करते रहेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का जिक्र करते हैं, जिनका कहना है कि इमरान खान अवाम से उनके हुकूक छीनना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी की हुकूमत आ रही है, जिन जिनको खान साहब ने बेरोजगार करवाया है उन सबको बहाल करवाएंगे। खैरपुर में कारकुनों से खिताब के दौरान PDM पर भी तनकीद की। कहा कि बहुत से दोस्तों पर भरोसा किया, सब ने धोखा दिया। अब पीपल्स पार्टी और उसके जियाले काफी हैं, सारी गैर जमहूरी कुव्वतों को भगाएंगे। और साबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ कराची के मसाइल का जिक्र करते हुए आपदीदा हो गए। बोले कराची के साथ सौतेली माँ जैसा सलूक हो रहा है। शहर के मसाइल देखकर दिल खून के आंसू रोता है। शहबाज शरीफ ने कहा कि एक जमात ने 3 साल में मुल्क को कौम पर जुल्म ढाया, उसे निकाल कर दीगर जमातों के साथ मिलकर कराची की हालात सुधारेंगे। मैं आपको सिर्फ के दिल से कहना चाहता हूँ कि मेरी अल्लाह से दुआ है कि मेरे मरने से पहले कराची शहर बदल जाए। मैं कहना नहीं चाहता कि इस शहर की खुशहाली के बगैर पाकिस्तान खुशहाल नहीं होगा। शहबाज शरीफ की गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की। दूसरी जानिब गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल कहते हैं कि सिंध हुकूमत की कोई कारकर्दगी होगी तो पेश करेगी। 13 साल में कराची को एक बस तक ये हुकूमत ना दे सकी। विफाक पर तनकीद करने की बजाय सूबे की तरक्की पर तवज्जो दे। गवर्नर सिंध ने यह भी कहा कि कराची के मसाइल पर शहबाज शरीफ ने मगरमच्छ के आंसू बहाए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है कि 1 करोड़ नौकरियों का वादा करने वाली हुकूमत लोगों को बेरोजगार कर रही है। हुकूमत की जानिब से अदालत में सही मौक़िफ़ पेश न करने की वजह से 25,000 मुलाजमीन को निकाला जा रहा है। वज़ीर आला सिंध PTI हुकूमत पर बरस पड़े। कराची में खुली कचहरी से खिताब करते हुए कहा कि वफाक से सिंध को 370 अरब रुपए कम मिले और वो हमसे हिसाब मांग रहे हैं। हम सिलेक्टेड को नहीं, अवाम को जवाब दे हैं। दूसरी जानब वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने अपोजिशन को नाअहल और हुकूमत की खुशकिस्मती करार दे दिया। जिन्हें के प्रोग्राम जरगा में गुफ्तगू करते हुए कहा कि ये हुकूमत की खुशकिस्मती है कि गैर संजीदा और नाअहल अपोजिशन मिली। शहबाज शरीफ और बिलावल हुकूमत के खिलाफ एक हद से आगे नहीं जाना चाहते, लेकिन नवाज शरीफ, मरियम नवाज और मौलाना फजल रहमान निज़ाम को पलटना चाहते हैं। जिसका नाम हमने अपोजिशन रखा हुआ है, वो सही बात है आपकी कि हमारी खुशकिस्मती है कि इतने नाअहल लोग जो हैं वो अपोजिशन की क़यादत कर रहे हैं। फजल रहमान साहब निकलते हैं कुछ 4-5 महीने बाद, उनको याद आ जाता है कि उन्होंने बात करनी है। कभी बिलावल साहब को आ जाता है, फिर मरियम बीबी और शहबाज शरीफ साहब में रोज़ाना टॉस होता है कि आज नून लीग का लीडर कौन है, और वो अकॉर्डिंगली अपनी पॉलिटिक्स जो है वो करते हैं। सो मेरा ये ख्याल है कि बिल्कुल वो कहते हैं ना, भानुमती ने कुनबा पाला, कहाँ की ईंट कहाँ का रोड़ा, भानुमती ने कुनबा पाला। तो उस टाइप का जो है ये एक अपोजिशन है। एक बार फिर आपको बताएंगे हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद PDM का कराची में पावर शो जारी है। मरकजी कायदीन स्टेज पर मौजूद हैं। नुमाइंदा जियो न्यूज़ कामरान रजी हमारे साथ मौजूद हैं। कामरान, ये बताइएगा मरकजी कायदीन का खिताब कब तक मुतवक्किह है? PDM के तहत कराची के बाग़े जिना में इस वक्त जलसा जारी है और PDM में शामिल जमातों के कायदीन और सियासी रहनुमा इस वक्त खिताब कर रहे हैं। 4 बजे जलसे का वक्त था, लेकिन ये तकरीबन 7 बजे शुरू हुआ। इस वक्त भी जो PDM की क़यादत है वो तमाम स्टेज पर मौजूद है, रहनुमा खिताब कर रहे हैं। लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद है जो कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ इलाकों से इस जलसे में शरीक है। अब से कुछ देर बाद ही इस जलसे के शरका से मियां शहबाज शरीफ खिताब करेंगे और उनके बाद मौलाना फजल रहमान खिताब करेंगे। वक्फे से यहाँ
نعرے بازی بھی ہو رہی ہے، اسٹیج سے نعرے لگائے جا رہے ہیں جس کا شرکا جواب دے رہے ہیں. بہت بڑی تعداد ہے لوگوں کی جو اس باغ جناح میں اس وقت بھی موجود ہے، اور باغ جناح سے باہر بھی گاڑیوں میں بھی لوگ بیٹھے ہیں. جلسے کی سیکیورٹی کے حوالے سے بھی سخت انتظامات کیے گئے ہیں، جبکہ جو رضاکار ہیں جمعیت علماء اسلام ٹھیک ہے کامران، ہم آپ سے اپڈیٹ لیتے رہیں گے. بہت شکریہ آپ کا. اہم خبر شامل کریں گے. افغانستان سے دہشت گردوں نے ضلع باجوڑ میں فوجی چیک پوسٹ پر فائرنگ کی ہے. ISPR کا کہنا ہے کہ پاک فوج نے دہشت گردوں کی فائرنگ کا مؤثر جواب دیا. پاک فوج کی جوابی فائرنگ سے 3 دہشت گردوں کے ہلاک اور 4 کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں. دہشت گردوں کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں پاک فوج کے 2 جوان شہید ہو گئے. پاکستان نے دہشت گردوں کی جانب سے افغان سرزمین پاکستان کے خلاف حملے کے لیے استعمال کرنے پر سخت مذمت کی ہے. ISPR کے بیان میں کہا گیا ہے کہ پاکستان امید کرتا ہے کہ موجودہ حکومت اور مستقبل میں افغانستان میں آنے والا سیٹ اپ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دے گا. کابل میں امریکہ کی جانب سے فضائی حملہ کیا گیا ہے. امریکی عہدیدار کے مطابق حملے میں داعش خراسان کے مشتبہ جنگجوؤں کو نشانہ بنایا گیا. طالبان ترجمان کا کہنا ہے کہ حملے میں خودکش بمبار کی گاڑی کو نشانہ بنایا گیا ہے. خودکش بمبار کابل ایئرپورٹ کو نشانہ بنانا چاہتا تھا. افغان میڈیا کے مطابق حملے میں 6 افراد جاں بحق، 4 زخمی ہوئے. 2 گاڑیاں اور مکان کا کچھ حصہ بھی تباہ ہو گیا. اسی واقعے پر مزید اپڈیٹ کریں گے کابل سے جیو نیوز کے نمائندے اعزاز سید. جی، امریکی حکام نے دعویٰ کیا ہے کہ جو ڈرون اٹیک کیا گیا ہے وہ داعش کے ایک ممبر کے اوپر کیا گیا ہے اور چلتی گاڑی پر کیا گیا ہے. ہم کابل کے نواح میں کابل شہر کے اندر اس گھر پر گئے ہیں اور ہم نے خود دیکھا ہے کہ وہاں پر جو ڈرون اٹیک کیا گیا ہے گھر کے اندر کیا گیا ہے، اور گھر کے اندر گاڑی کھڑی تھی جس میں ہمیں آئی وٹنسز نے بتایا ہے کہ اس گاڑی کے اندر بچے بھی تھے اور ایک فیملی تھی. تاہم ہمیں آئی وٹنسز نے یہ بھی بتایا ہے کہ گھر کے جو سربراہ تھے، ازمر ان کا نام بتایا جاتا ہے، ان کے پاس 2 گیسٹ آئے ہوئے تھے اور ان میں سے ایک گیسٹ جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے ہیں جبکہ ایک شدید زخمی ہے جن کو مقامی ہسپتال میں لے جایا گیا ہے. تاہم اس بات کی تصدیق نہیں ہو سکی کہ وہ گیسٹ کون تھے اور وہ کیا کرنے جا رہے تھے اور کب سے یہاں پر موجود تھے. تاہم جو ازمر ہیں جن کا وہ گھر تھا وہ کافی عرصے سے یہاں پر رہ رہے ہیں اور یہ گھر ان کا اپنا تھا. کابل ڈرون حملے پر امریکی سینٹرل کمانڈ کا بیان بھی سامنے آ گیا ہے. حکام کہتے ہیں کہ امریکی فوج نے اپنے دفاع میں کابل میں فضائی حملے میں گاڑی کو نشانہ بنایا. کابل ایئرپورٹ پر داعش خراسان کی جانب سے حملے کا خطرہ تھا. داعش کے خودکش بمبار کابل ایئرپورٹ پر انخلا کے عمل کو نشانہ بنانا چاہتے تھے. یقین ہے کہ ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنایا ہے. امریکی سینٹرل کمانڈ کا کہنا ہے کہ فضائی حملے کے بعد مزید دھماکے گاڑی میں بارودی مواد کی نشاندہی کرتے ہیں. فضائی حملے میں ممکنہ طور پر شہریوں کی ہلاکت کا تعین کر رہے ہیں. امریکہ مستقبل کے ممکنہ حملوں کے لیے بھی چوکنا رہے گا. جڑواں شہروں میں اتوار کی صبح کا آغاز موسلادھار بارش سے ہوا. موسم تو اچھا ہو گیا مگر ندی نالوں کی باقاعدہ صفائی اور انتظامی تیاریاں نامکمل ہونے کے باعث راولپنڈی کے کئی علاقوں میں پانی گھروں میں داخل ہو گیا. اور 5 سال کی بچی برساتی نالے میں طغیانی کی نظر ہو گئی. مزید اس رپورٹ میں. راولپنڈی اسلام آباد میں صبح سویرے شروع ہونے والی بارش تقریباً 6 گھنٹے تک وقفے سے جاری رہی. سب سے زیادہ بارش چکلالہ کے علاقے میں 111 ملی لیٹر ریکارڈ کی گئی. بارش نے راولپنڈی ترقیاتی ادارے TMA اور واسا کی کارکردگی کے تمام پول کھول دیے. ڈھوکیوان کی حبیب کالونی میں برساتی نالے کی طغیانی 5 سالہ ننھی بچی کی جان لے گئی. DHQ اسپتال، ویسٹری لین 3، چکلالہ، غریب آباد، صادق آباد، رتا امرال سمیت کئی نشیبی علاقوں میں پانی گھروں میں داخل ہو گیا. ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں گزشتہ کئی ماہ سے جاری ترقیاتی کام کے باوجود کئی وارڈز اور دفاتر تالاب کی شکل اختیار کر گئے. بارش رکنے کے بعد نالہ لئی میں پانی کی سطح کم ہو گئی جبکہ نشیبی علاقوں سے بھی پانی نکال لیا گیا ہے. راولپنڈی انتظامیہ نے شہر بھر کے چوکنگ پوائنٹ فوری کلیئر کرنے کے لیے آپریشن کا بھی اعلان کیا ہے. احمد سبحان، جیو نیوز، اسلام آباد. جلسے میں لیے چلیں گے مفتاح اسماعیل سے بات کریں گے. شریف آئے گا اور کراچی میں ہم نے پچھلے دور میں 1 میٹرو بس بنائی تھی گرین لائن، 2 ہفتے رہ گئے تھے ختم ہونے میں، PTI نے پورا نہیں کرا. اب انشاءاللہ تعالی شہباز شریف کراچی میں 5 میٹرو لائن بنا کے دکھائے گا. اور یہ وہ شہباز شریف ہے انشاءاللہ جو کراچی کے اندر سرکولر ریلوے بنا دے گا. جیسی لاہور میں انشاءاللہ ہم نے اورنج ٹرین لگائی ہے، ہم کراچی میں بھی بنا کے دکھائیں گے. میرے بھائیوں،
आप सब जानते हैं कि कितना मसला है पानी का। पिछली मर्तबा भी शहबाज शरीफ ने वादा किया था कि कराची के अंदर 5 करोड़ गैलन पानी इंशाअल्लाह हम इंतजाम करेंगे। हम पहले भी कर चुके हैं और हम फिर करके आएंगे। और यही कराची है जिसको अवन का गहवारा नवाज शरीफ ने बनाया, शहबाज शरीफ ने बनाया, और इंशाअल्लाह ताला अब हम अमन पूरे पाकिस्तान में फैलाएंगे। तो मैं दावत देता हूं पहले आप सबको कि अपने लाइट जला ले। मिफ्ताह इस्माइल इस वक्त जलसे आम से खिताब कर रहे हैं। कुछ ही देर में शहबाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान भी जलसे से खिताब करेंगे। आपको अपडेट करें।